अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है, जुलाई की 16 तारीख। पाकिस्तान में शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, ख़बरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में अमन के लिए बुलाई गई कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की जानिब से बुलाई गई कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई है और अब इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद ईद के बाद होगा। सरकारी ज़राए का कहना है कि अफ़गान सदर अशरफ गनी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में कॉन्फ्रेंस को मौखर करने की दरख्वास्त की थी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हमने अफ़गान अमन अमल के लिए संजीदा कोशिशें की और अफ़गानिस्तान में बदअमनी के लिए पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाना गैर मुनसिफाना है। इमरान खान का कहना था कि जब लाखों अमरीकी और नेटो फ़ौजी अफ़गानिस्तान में थे तब तालिबान से मुज़ाकरात करने चाहिए थे। अब जब तालिबान को अफ़गानिस्तान में फ़तह नज़र आ रही है तो वो हमारी बात क्यों सुनेंगे। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि अफ़गानिस्तान में ज़मीनी हक़ाइक़ तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं और अफ़गानिस्तान में बाज़ ऐसे अनासिर मौजूद हैं जिन्हें मालूम है कि आइंदा कुछ अरसे में अफ़गान सियासत में उनका कोई किरदार नहीं होगा। ऐसे लोग दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को ख़राब करना चाह रहे हैं। पाकिस्तान ने अफ़गान नायब सदर अमरुल्लाह सालेह की जानिब से लगाए गए इन इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद की है, जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया की जानिब से अफ़गान आर्मी और फ़ज़ाइया को चमन स्पिन बोल्दक बॉर्डर क्रॉसिंग पर तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाई न करने की तंबीह की गई है। गुज़श्ता रोज़ अमरुल्लाह सालेह ने अपने ट्वीट में इल्ज़ाम लगाते हुए कहा था कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया तालिबान को मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मदद भी फराहम कर रही है। अफ़गान नायब सदर के इल्ज़ामात पर जुमे को पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने अपने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान और अफ़गान एयरफोर्स के दरमियान कोई राब्ता नहीं हुआ है और अफ़गान नायब सदर के इस तरह के बयानात से अफ़गानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान की संजीदा कोशिशों की हौसला शिकनी होती है। बयान के मुताबिक अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान को चमन सेक्टर से मुत्तसिल अपनी हुदूद में फ़ज़ाई कार्रवाई करने से मुताल्लिक़ आगाह किया था, जिसका पाकिस्तान ने मुस्बत जवाब दिया है। तालिबान और अफ़गान हुकूमत के दरमियान झड़पों का आगाज़ बुध से हुआ था। दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि अफ़गान हुदूद से फ़रार होकर पाकिस्तान आने वाले अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस के 40 एहलकारों को वापस भेज दिया गया है। बयान के मुताबिक अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस ने अगर लॉजिस्टिक्स सपोर्ट की दरख्वास्त की तो वो उन्हें फराहम की जाएगी। अफ़गानिस्तान में मुसालहत की आला कौंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला अफ़गान सियासतदानों के उस वफ़द की क़यादत करेंगे जो तालिबान के साथ मीटिंग के लिए जुम्मे की सेपहर कतर रवाना हुआ। अब्दुल्ला के दफ्तर के एक अहदेदार ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि साबिक़ अफ़गान सदर हामिद करज़ई भी उन अफ़गान सियासतदानों में शामिल हैं जो अब्दुल्ला के साथ गए हैं। जनूबी सूबे कंधार में सिक्योरिटी ज़राए ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया है कि दानिश सिद्दीकी, जो भारत में मुतय्यन ख़बरसां इदारे राइटर के चीफ फोटोग्राफर थे, वो कंधार के स्पिन बोल्दक ज़िले में होने वाली झड़पों में मारे गए हैं। एक आला सिक्योरिटी अहदेदार ने कहा कि दानिश सिद्दीकी स्पिन बोल्दक में झड़पों की कवरेज के लिए अफ़गान स्पेशल फोर्सेस के साथ सफ़र कर रहे थे। ख़वातीन के हुकूक़ के हामी और मजहबी रहनुमाओं ने अफ़गानिस्तान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की अमन फ़ौज से मुतालबा किया है कि वो गुज़श्ता 2 दहाइयों के दौरान ख़वातीन को हासिल होने वाली कामयाबियों का तहफ़्फ़ुज़ करें। तालिबान के दौर में ख़वातीन को स्कूल जाने, घर से बाहर काम करने या मुहाफ़िज़ मर्द के बग़ैर अपना घर छोड़ने की इजाज़त नहीं थी और अगरचे उन्हें अब भी बहुत से चैलेंजों का सामना है, लेकिन अफ़गान ख़वातीन तेज़ी से ताकतवर मनासिब संभाल चुकी हैं और ख़दशा है कि बैनुल-अक़वामी फ़ौज की रवानगी और तालिबान के कब्ज़े से ख़वातीन की इन कामयाबियों को नुकसान पहुँच सकता है। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अज़ला औरकज़ई और कुर्रम के एक सरहदी इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई करके उन 5 मग़वियों को बाजियाब करा लिया है जिनको दीगर 16 साथियों समेत 26 जून को
وسطی کرم کے ایک علاقے سے اغوا کیا گیا تھا۔ نجی موبائل کمپنی سے منسلک 10 افراد کو اغوا کرنے کے بعد چھوڑ دیا گیا تھا، جبکہ ایک کو قتل کر دیا گیا تھا۔ ان افراد کی بازیابی کے لیے کی جانے والی کارروائی میں ایک کیپٹن سمیت سیکیورٹی فورسز کے 2 اہلکاروں نے جان دے دی اور 3 زخمی ہوئے، جبکہ تازہ کارروائی میں سیکیورٹی فورسز نے 3 دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ادھر نامعلوم عسکریت پسند اغوا کاروں نے شمالی اور جنوبی وزیرستان سے اغوا کیے گئے 8 مغویوں کا ویڈیو پیغام جاری کیا ہے، جس میں حکومت سے اغوا کاروں کے مطالبات تسلیم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ سعودی عرب نے عید الاضحیٰ کے موقع پر 85 پاکستانی قیدیوں کی سزا کی معافی کا فیصلہ کیا ہے، جنہیں وطن لانے کے لیے پاکستانی حکومت خصوصی طیارہ ریاض بھجوا رہی ہے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سعودی عرب کی جانب سے مزید قیدیوں کی رہائی کے اعلان کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ فروری سن 2019 میں سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کے موقع پر 2100 پاکستانی قیدیوں کی معافی کے اعلان کے بعد سے یہ عمل چل رہا ہے۔ سعودی عرب نے رواں برس حج کے انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور اس سلسلے میں وزارت حج اور عمرہ نے جمعے سے مسجد الحرام میں نمازیوں کو اجازت نامے جاری کرنا بند کر دیے ہیں۔ حج کے ارکان کا آغاز 17 جولائی کی رات سے ہوگا اور رواں برس سعودی عرب کے 60,000 مقامی شہری حج کا فریضہ ادا کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ 8 ذی الحج یعنی 18 جولائی سے حج کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ 9 ذی الحج یعنی 19 جولائی کو عازمین حج میدان عرفات پہنچیں گے، جہاں وہ حج کے رکن کی ادائیگی کریں گے۔ بعد ازاں 20 جولائی کو عازمین قربانی کا فریضہ سر انجام دیں گے اور حج کا یہ سلسلہ 22 جولائی کو اختتام پذیر ہوگا۔ صدر بائیڈن نے جمعرات کے روز کہا ہے کہ اچھے دوستوں کے درمیان اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ یہ بات انہوں نے وائٹ ہاؤس میں امریکہ کے دورے پر آئی ہوئی جرمن چانسلر اینگلا مرکل کے ساتھ کھڑے ہو کر اس وقت کہی جب دونوں رہنما قدرتی گیس کی متنازعہ روسی گیس پائپ لائن کے سلسلے میں اختلافات کے بارے میں جواب دے رہے تھے۔ 11 ارب ڈالر مالیت کی نارڈ اسٹریم 2 پائپ لائن مکمل ہونے کو ہے اور اس کے ذریعے گیس کی وہ مقدار دگنی ہو جائے گی جو جرمنی روس سے درآمد کرتا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ غیر ملکی حکومت کی ایما پر رینسم ویئر یعنی تاوان کی غرض سے سائبر حملوں کے ذریعے اہم امریکی انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچانے والے ہیکرز کے متعلق اطلاع فراہم کرنے والے شخص کو $1 کروڑ تک کا انعام دیا جائے گا۔ سائبر کرائم کی یہ گھناؤنی سرگرمیاں عمومی طور پر بیرونی عناصر غیر ملکوں کی ایما پر کرتے ہیں۔ ہیکنگ کا بروقت پتہ چلنے سے حفاظتی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں اور ان ملوث غیر ملکی عناصر یا اداروں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں مدد مل سکتی ہے جن میں رینسم ویئر کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اب کورونا وائرس سے متعلق خبریں۔ بھارت میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 41,806 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق ملک میں کورونا وائرس سے 581 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران 39,130 افراد صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ امریکی سرجن جنرل وویک مرتھی نے جمعرات کو صحت عامہ کے لیے ایک ایڈوائزری جاری کی، جس میں عوام پر زور دیا گیا ہے کہ وہ کووڈ-19 کی ویکسین کے بارے میں غلط معلومات کو محدود کرنے میں مدد کریں، جو ان کے بقول امریکی ویکسینیشن پروگرام کی سست روی کا باعث بنی ہے۔ مرتھی نے اس سال کے شروع میں اپنا منصب سنبھالنے کے بعد سے پہلی ایڈوائزری جاری کی ہے، جس میں انہوں نے صحت کے بارے میں غلط معلومات پھیلانے کو صحت عامہ کے لیے ایک سنگین خطرہ قرار دیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے جمعرات کے روز چین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ کووڈ-19 کی شروعات سے متعلق تحقیقات میں زیادہ سے زیادہ تعاون کرے، جس میں کروڑوں افراد مبتلا ہوئے اور لاکھوں اپنی زندگیاں ہار گئے۔ امریکہ، چین، جاپان اور روس کے رہنما بحر الکاہل کے گرد کے ملکوں کے ان لیڈروں میں شامل ہیں جو آن لائن اس بارے میں تبادلہ خیالات کے لیے جمع ہو رہے ہیں کہ کورونا وبا کے اثرات سے متاثرہ ان ملکوں کی معاشی بحالی کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کی جائے۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے، جسے آپ بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے اس بلیٹن کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ خالد حمید کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔